इस दफ़ा उसने कॉल पिक कर ली थी और बोली क्या मसला है, क्यों पीछा नहीं छोड़ रहे हो, कहा था। और ज़रियाब को रुबाब की ये ही अदा तो अच्छी लगती थी। पीछा तो सारी ज़िंदगी नहीं छोड़ूंगा तुम्हारा रुबाब, बेबी किसी खुशफहमी में मत रहना, ज़रियाब ने शरारत से जवाब दिया था। रुबाब जद छुई थी ज़रियाब के अंदाज पर। फ़ोन करने की वजह रुबाब ने पूछा। आई मिस यू, दैट्स व्हाई आई कॉल्ड यू माई बेबी, ज़रियाब ने कहा। ओ प्लीज़ अपनी ये बकवास कहीं और जाके करो, रुबाब ने कहा। ज़रियाब मुस्कुराया और फिर बोला, सोच लो अगर तुम्हारी कोई सौतन आ गई तो कहीं कहाँ बर्दाश्त होगा तुमसे। ज़रियाब ने भरपूर तंग किया था रुबाब को, जिस पे वो तंग हुई भी थी, और फ़ोन काट दिया था। ज़रियाब भी मुस्कुराए बिना ना रह सका था, मगर ये वही जानता था कि कैसे वो खुद पे कंट्रोल किए हुए है। सोते वक्त उसने रुबाब की पिक ओपन की थी और उसको चूमकर सो गया था। मनाहिल को अहद किसी न किसी बहाने से तंग करता था। मनाहिल यलमाज को नहीं बता रही थी क्योंकि वो उसे मज़ीद परेशान नहीं करना चाहती थी, वो सिर्फ मैसेज ही करता था। अब मनाहिल ने कितनी बार उसे ब्लॉक भी किया था, मगर वो नंबर चेंज करके मैसेज करता रहता था। अब मनाहिल कश्मकश में थी कि यलमाज को बताए कि ना बताए। या यलमाज ने सोचा कि मनाहिल और इसकी शादी को 7 माह हो गए हैं और अब वो हनीमून पे अभी तक नहीं गए थे। हनीमून का प्लान भी था लेकिन वो फ़िलहाल के लिए स्किप करना पड़ा था क्योंकि वो फ़िलहाल अहद को यूं आज़ाद नहीं छोड़ सकता था। मनाहिल की जान को अभी तक ख़तरा था, इसीलिए इसने मनाहिल के लिए एक सरप्राइज़ प्लान किया था। मनाहिल जब अपने रूम में आई तो बेड पर एक गिफ्ट पड़ा था। उसको हैरत हुई कि ये यहाँ किसने रखा है। लहजा वो गिफ्ट को खोलने लगी। खोला तो वो एक ब्लैक कलर का लंबा गाउन था जो बेहद खूबसूरत था। साथ में एक नोट था जिसमें लिखा था, मैं तुम्हारे लिए एक सरप्राइज़ है जानम, प्लीज़ ये पहन लेना, मेरी खातिर तुम्हारा यलमास। तुम्हारे पर मनाहिल का दिल धड़का था, लेकिन वो खुश भी थी और यलमास की बात भी नहीं टाल सकती थी, इसलिए उसने गाउन उठाया और चेंज करने चल दी। 5 मिनट में वो बाहर आई थी, मिरर के सामने बैठी और बालों को उसने खुला छोड़ दिया था। मेकअप में आईलाइनर, मस्कारा, काजल और होंठों पर सुर्ख लिपस्टिक लगाई, कानों में डायमंड के इयररिंग्स पहन लिए। वो बहुत हसीन लग रही थी। एक नज़र उसने मिरर में खुद को देखा और फिर पलटी ही थी कि सामने ही 3 पीस में यलमाज खड़ा था जो दीवाना वार मनाहिल की जानिब देख रहा था। मैं यल मनाहिल से उसकी निगाहों की तपिश बर्दाश्त नहीं हुई थी, इसीलिए वह नज़रें झुका गई और यलमाज इसके इस अंदाज पर मुस्कुरा दिया और बढ़कर उसके सामने अपना हाथ किया, जिसको मनाहिल ने पकड़ लिया। फ्रंट सीट पर उसको बिठाकर वो भी ड्राइविंग सीट पर बैठ गया था। कुछ देर बाद कार एक होटल के सामने रुकी जिसको दुल्हन की तरह सजाया गया था। मनाहिल ने उतरने की कोशिश की, लेकिन यलमाज ने उसे अपनी बाहों में उठा लिया। यलमाज क्या कर रहे हैं, नीचे उतारे, मनाहिल ने इधर उधर देखते हुए कहा। मनाहिल की ये बोलने की देर के यलमाज ने उसके लबों पर अपनी उंगली रख कर उसे चुप करवा दिया। वो दोनों होटल में दाखिल हुए थे। यलमाज ने पूरा होटल मनाहिल के लिए बुक करवाया था। वो उसको सरप्राइज़ देकर खुश करना चाहता था। अंदर चलकर यलमाज ने मनाहिल को उतारा था। पूरे हॉल में ब्लैक और वाइट कलर के बलून बिखरे थे और टेबल पर एक चॉकलेट फोरेस्ट केक भी था जो कि मनाहिल का फेवरेट था। मगर ये सब यलमाज को कैसे पता? मनाहिल सोच ही रही थी कि यलमाज बोला, जाना मैं जानता हूँ जिस हादसे से तुम गुजरी हो वो कोई मामूली बात नहीं है, इसलिए मैंने अपनी पूरी कोशिश की है कि तुम अपनी माजी के बारे में भूल जाओ, और मैं काफ़ी हद तक कामयाब भी हो चुका हूँ। मनाहिल सब बातें हैरानगी से सुन रही थी और एक अजीब सी खुशी भी हो रही थी। और तुम ये सोच रही होगी कि तुम्हारी बर्थडे के बारे में कैसे पता? तो जानम, जिनसे इश्क किया जाता है इनकी हर छोटी बड़ी खुशी के बारे में पता होता है। यलमाज की बातें सुनकर मनाहिल शॉक्ड रह गई थी। जब भी यलमाज ने इसके सामने हाथ लहराया, क्या हुआ? हाँ, कुछ नहीं, मनाहिल ने मुस्कुराते हुए कहा। ओके सो माय ब्यूटीफुल जानम, लेट्स कट द केक। दोनों ने साथ में केक कट किया था। हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू माय डियर जानम, हैप्पी बर्थडे टू यू, यलमाज ने बोला था
اور ساتھ میں ایک دوسرے کو انہوں نے کیک کھلایا تھا۔ مناہل کھل کر ہنسی تھی، ابھی وہ ہنسی رہی تھی کہ اچانک سب لائٹس آف ہو گئیں اور یلماز بھی کہیں نظر نہیں آیا۔ مناہل فکر مند سی ادھر ادھر دیکھنے لگی اور ساتھ میں یلماز کو آوازیں دینے لگی، یلماز کہاں ہیں آپ؟ پلیز مذاق مت کریں، مجھے اندھیرے سے ڈر لگتا ہے پلیز۔ مناہل بول ہی رہی تھی کہ اچانک اس سے کسی نے پیچھے سے اس کی کمر میں ہاتھ ڈالا۔ مناہل کی چیخ نکلی تھی، کول ڈاؤن جنم، میں ہی ہوں۔ یلماز نے اس کے کان میں بول کر اس کی کان کی لو کو چوما تھا، اس کے لمس پر مناہل تڑپ اٹھی تھی۔ یلماز نے اس کو اپنے سامنے کرتے ہوئے بولا، کین یو ڈانس ود می؟ یلماز نے ایک ہاتھ مناہل کی طرف بڑھایا تھا۔ مناہل نے ایک نظر یلماز کی جانب دیکھا تھا اور پھر اس کا ہاتھ تھام لیا تھا اور یلماز نے ایک ہاتھ مناہل کی کمر میں ڈال کر میوزک پلے آن کیا تھا، یہ جو مجھ پہ ہوا ہے تیرا ہی کرم، بن گیا تو میری چاہتوں کا حرم، دھڑکنیں میری بس میں رہی نہ صنم۔ مناہل کی دل کی دھڑکنیں اتنی تیز تھیں جیسے ابھی دل نکل کر باہر آ جائے گا۔ زندگی کو بہت ہے ضرورت تیری، پڑ گئی ہے اسے اب تو عادت تیری، میرے احساس پہ کر ذرا بارش، مجھ کو رہتی ہے ہر پل شدت تیری، میرے لیے ہی ہوا ہے جنم، اب تیری طرف ہی اٹھیں گے قدم، دھڑکنیں میری بس میں رہی نہ صنم۔ گانے کا ایک ایک بول یلماز کے دل کے جذبات کی عکاسی کر رہا تھا۔ گانا ختم ہوا تو وہ دونوں ہوش کی دنیا میں واپس آئے۔ جنم 2 منٹ کے لیے اپنی آنکھیں بند کرو، یلماز نے مناہل سے کہا، اور مناہل نے اوکے کہہ کر آنکھیں بند کر لی تھیں۔ اب کھولو۔ مناہل نے دیکھا تو شارٹڈ سی رہ گئی۔ یلماز گھٹنوں کے بل بیٹھا تھا۔ جانم میں تم سے کچھ کہنا چاہتا ہوں، ایکچولی یہ بات میں تمہیں بہت پہلے ہی بتا دینا چاہتا تھا، مگر تم اپنی اسٹڈی کے لیے آؤٹ آف کنٹری چلی گئی اور اس کے بعد یہ حادثہ ہو گیا تمہارے ساتھ، لیکن آج میں پوری دنیا کو چیخ چیخ کر بولنا چاہتا ہوں کہ میں یلماز خان، مناہل یلماز خان سے عشق کرتا ہے، آج سے نہیں بہت پہلے سے، مگر پہلے کبھی موقع نہیں ملا بتانے کا، بٹ آئی ریئلی لو یو، میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا۔ یلماز اپنی دونوں بائیں کھولے کھڑا تھا۔ یہ سب سن کر مناہل کو اپنے اندر ایک سکون اترتا ہوا محسوس ہوا تھا، اور بس ایک ہی لمحہ تھا، وہ بھاگ کر یلماز کی باہوں میں سمائی تھی۔ یلماز بھی پورے دل سے مسکرایا تھا۔ مناہل یلماز سے الگ ہوئی تھی کہ یلماز نے اس کے ماتھے پر اپنا پیار بھرا لمس چھوڑا۔ مناہل مسکرائی تھی، جانم تمہارے لیے ایک اور گفٹ بھی ہے۔ یلماز نے ایک مخملی ڈبیا اس سے ایک خوبصورت سی چین نکالی جس پہ دل بنا ہوا تھا اور ایک ڈائمنڈ جڑا ہوا تھا، ساتھ میں بڑے لفظوں سے ایم اور وائی لکھا ہوا تھا، اٹس بیوٹیفل۔ مناہل نے بے سخت کہا تھا، تم سے کم ہے، یلماز نے کہا۔ مناہل مسکرائی تھی، پہنا دوں؟ یلماز نے کہا۔ مناہل نے اپنے بال گردن پر سے پیچھے ہٹائے تھے اور یلماز نے چین بنا دی تھی اور بولا، جانم اس چین کو خود سے دور مت کرنا، اس پر میرا اور تمہارا دونوں کے نام کے لیٹر لکھے ہوئے ہیں، اور اس میں ایک ایسی ڈیوائس ہے، تم جہاں کہیں بھی کسی جگہ بھی مشکل میں ہوگی تو مجھے پتہ چل جائے گا اور میں آ جاؤں گا، اوکے؟ یلماز نے مناہل کو پیار سے دیکھا تھا۔ مناہل کو خود کی قسمت پہ رخش آنے لگا تھا کہ اتنا پیار کرنے والا ہمسفر اللہ نے عطا کیا تھا۔ ساتھ ہی دعا میں اس نے اس کی سلامتی، اس کا اور اپنا ساتھ مانگا اور اللہ کا شکر ادا کیا تھا۔ جانم تم تھک گئی ہو، چلو چل کر سوتے ہیں۔ جب یلماز میں تھک گئی ہوں، مناہل نے بولا تھا۔ وہ اوپر جانے کے لیے قدم اٹھانے لگی ہی تھی کہ یلماز نے اسے گود میں اٹھا لیا۔ میری جانم تھک گئی ہے، اسے مزید تکلیف کیسے دے سکتا ہوں، یلماز نے کہا تھا۔ مناہل نے مسکراتی آنکھوں کے ساتھ یلماز کو دیکھا تھا اور کچھ آنسو بھی آ گئے تھے آنکھوں میں، یہ آنسو خوشی کے تھے۔ یلماز نے اوپر جا کر مناہل کو اتارا اور پھر بولا، باری باری مناہل کے آنسوؤں کو اس نے اپنی ہونٹوں سے آنسوؤں کو اس نے اپنے ہونٹوں سے چن لیا تھا۔ مناہل نے ایک نظر اٹھا کر یلماز کو دیکھا تھا اور پھر اس کے سینے سے لگی تھی۔ یلماز شوق ہوا تھا۔ مناہل اپنی بے وقوفی پر خود کو کوسنے لگی تھی۔ کیا خیال ہے پھر جانم آج پوری رات میرے گلے سے ہی لگ کے رہنا ہے؟ یلماز نے شرارت سے بھرپور لہجے میں کہا۔ مناہل نے ایک نظر یلماز کو دیکھا اور پھر بولی، اتنی بھی کیا جلدی ہے مائی ڈیئر ہیبی؟ بول کر مناہل بھاگی تھی اور یلماز اس کے پیچھے بھاگا تھا۔ اتنی آسانی سے نہیں مسٹر ایس سی پی،
یلماز خان، مناہل نے ہنستے ہوئے کہا تھا۔ یلماز نے اس کے ہمیشہ یوں ہی ہنستے رہنے کی دعا مانگی تھی۔ ابھی وہ کمرے سے نکلتی ہی کہ یلماز نے اسے جا لیا۔ کیوں جانم، اب کہاں بچ کر جاؤ گی؟ یلماز نے کہا، جبکہ مناہل مسکرائی تھی۔ مجھے آپ سے بچنا بھی نہیں ہے، بندی حاضر ہے، میں اپنا آپ کو سرنڈر کرتی ہوں، مناہل نے مسکراتے ہوئے کہا تھا۔ یلماز کی خوشی کی انتہا نہیں تھی، کیونکہ اس کو اس کی پرانی مناہل آج واپس مل چکی تھی جو کہیں کھو گئی تھی۔ اس نے دل میں اللہ کا شکر ادا کیا تھا۔ مناہل کھڑی مسکرا رہی تھی اور وہاں سے جانے ہی لگی تھی کہ یلماز نے کمر میں ہاتھ ڈال کر اپنی طرف کھینچا تھا اور بولا، ابھی تو سرنڈر کر رہی تھی اور ابھی فرار ہو رہی ہو؟ مناہل مسکرائی تھی۔ اس کے یوں مسکرانے پر اور بار بار نظریں جھکانے پر یلماز کا دل بے ایمان ہوا تھا، اور اس نے اس کے لبوں پر شدت بھرا لمس چھوڑا تھا۔ مناہل نے آنکھیں بند کی تھی۔ کچھ لمحوں کے بعد اس کے ہونٹوں کو آزادی بخشی تھی۔ مناہل سے نظریں نہیں اٹھائی جا رہی تھی، جبکہ اس کے گال لال ٹماٹر ہو چکے تھے۔ مناہل کے یوں شرمانے اس کی پلکوں کی لہجش کو دیکھتے ہوئے یلماز کے دل نے ایک اور پیار بھری شرارت کی تھی، اور اسے اپنی باہوں میں بھرتے ہوئے وہ بیڈ کی جانب لے گیا تھا۔ مناہل نے آج کی پوری رات یلماز کی شدت و اس کی محبت کو محسوس کرتے گزاری تھی۔ صبح پہلے یلماز کی آنکھ کھلی تھی۔ مناہل کو سوتا دیکھ کر اس کا پھر شرارت کرنے کا دل چاہا تھا، کیونکہ وہ سوتے وقت اتنی معصوم لگ رہی تھی کہ یلماز سے رہنا مشکل ہو گیا تھا۔ تو ہماری جانب ابھی گہری نیند میں ہیں، تو کیوں نہ اس موقع کا فائدہ اٹھا لیا جائے، بول کر وہ اس کی گردن پر جھکا تھا۔ کافی دیر کے بعد جب مناہل کی آنکھ کھلی تھی تو یلماز کو اپنی طرف دیکھتا پا کر وہ ایک مرتبہ پھر سے سرخ ہوئی تھی۔ رات والے سین اس کے دماغ میں گردش کرنے لگے تھے۔ وہ خوش تھی۔ مناہل نے جب خود کو ایک نظر دیکھا تو مزید شرم سے سرخ ہوئی، کیونکہ اس نے یلماز کی شرٹ پہن رکھی تھی اور یلماز نے اس کا بھرپور بے باک نظروں سے جائزہ لیا تھا۔ جناب، اب کیا شرمانا، اب تو سب دیکھ لیا۔ یلماز نے مناہل کو آنکھ ماری تھی۔ اف اللہ، کتنے بے شرم ہیں آپ، یلماز، بول کر وہ واش روم بھاگی تھی، اور اس کے اس طرح بھاگنے پہ یلماز کا کہکہ بلند ہوا تھا۔ وقت تیزی سے گزر رہا تھا۔ عالیہ اور ذریاب کی شادی میں 1 ماہ باقی تھا۔ تیاریاں عروج پر تھیں، لیکن اس سب میں نہ تو رباب کوئی دلچسپی نہیں لے رہی تھی، اور نہ ہی ذریاب کو دامیان کا رباب سے بے تکلف ہونا بالکل اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ اسی لیے ذریاب نے رباب کے ہر جگہ آنے جانے پر نظر رکھی تھی۔ دامیان کو پتہ تھا کہ ذریاب اور رباب کا ریلیشن شپ ٹھیک نہیں جا رہا۔ بس اسی چیز کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اس نے رباب کو بولا تھا کہ اس کے لیے ایک سرپرائز ہے، وہ آج شام کو میرے ساتھ چلے۔ رباب نے کچھ سوچنے کے بعد ہاں کر دی تھی۔ شام کو وہ جب پہنچے تو ہلکا ہلکا اندھیرا چھا گیا تھا۔ سامنے کا مناظر دیکھ کر رباب کافی شاکڈ ہوئی تھی، کیونکہ دامیان نے اپنا پورا گھر ڈیکوریٹ کیا تھا اور سامنے ہال میں بڑے لفظوں میں سے سرخ رنگ سے لکھا تھا، آئی لو یو رباب لکھا تھا۔ رباب نے ناسمجھی سے دامیان کو دیکھا اور آگے بڑھ کر دیوار پر ہاتھ رکھا تھا تو اسے خون کی سمیل آئی تھی، مطلب کہ دامیان نے اپنے خون سے آئی لو یو رباب لکھا تھا۔ رباب ڈر گئی تھی، جیب سینکڑوں بندہ تھا۔ دامیان، یہ کیا ہے؟ اس نے دیوار کی جانب اشارہ کیا تھا۔ رباب، میں تم سے پیار کرتا ہوں اور میں نے اپنے خون سے دیوار پہ اپنی محبت کا اظہار کیا ہے۔ میں یہ چیز بہت پہلے بتانا چاہتا تھا، مگر نہ موقع ملا، نہ حالات نے اجازت دی۔ مگر دیکھو، تم اپنی شادی سے خوش نہیں ہو، اور وہ تمہارا سو کالڈ ہی شوہر ذریاب، وہ تمہیں ڈیورس نہیں کرتا۔ پلیز رباب، مجھ سے شادی کر لو، میں وعدہ کرتا ہوں تمہیں بہت خوش رکھوں گا۔ یلماز، دامام نے دیوانہ وار رباب کی جانب دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ رباب کو دامیان کی دماغی حالت پہ شک ہوا تھا۔ واٹ، تم ایسا سوچ بھی کیسے سکتے ہو دامیان؟ تم میرے جسٹ فرینڈ ہو، اور میں نے کبھی بھی تمہارے بارے میں ایسا نہیں سوچا، رباب نے دو ٹوک لہجے میں کہا تھا۔ دامیان کو شدید طیش آیا تھا اور اس نے رباب کو بازوؤں سے پکڑ کر پوچھا تھا، تو کون ہے وہ جس کے بارے میں ایسا سوچا تم نے؟ ذریاب کے بارے میں ایسا سوچا اور اس کے بارے میں ہی ایسا سوچو گی؟ رباب نے بے خوف نگاہوں سے
दमाम की तरफ देखते हुए कहा था, यार रुबाब, वो ज़रियाब मिर्ज़ा अयाश किस्म का आदमी है, वो तुम्हारे लायक नहीं है। ज़रियाब जो ये सब सुन और देख रहा था, इसकी ज़बर का पैमाना लबरेज हुआ और आगे बढ़ा। दमयान के नाक पर 2 मुक्के मारे। यू ब्लडी, दमाम ने अपने नाक से बहते खून को देखकर कहा था। अभी दमाम उठता ही कि ज़रियाब ने उसे बालों से पकड़कर खींचा और घसीटा था। रुबाब परेशानी के साथ सारा मनाजिर देख रही थी। ज़रियाब ने दरमियान को इतना मारा कि वो नढाल हो गया। अभी वो और मारता ही कि रुबाब ने आगे बढ़कर उसका हाथ पकड़ लिया। ज़रियाब, क्या कर रहे हैं? मर जाएगा, छोड़ दें। उसकी हिम्मत कैसी हुई तुम्हें हाथ लगाने की? ज़रियाब ने लहू बरसाती आंखों से दरमियान की जानिब देखा। ज़रियाब की आंखों में अपने लिए इतनी शिद्दत देखकर रुबाब एक पल के लिए खुद भी हैरान रह गई थी। ज़रियाब ने फिर से कॉलर से दरमियान को पकड़ा और बोला, बता साले, तेरी हिम्मत कैसी हुई इसको हाथ लगाने की? और क्या कह रहा था तू कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ? तू देख, रुबाब मेरी बीवी है और सिर्फ मेरी है। तू शायद अभी ठीक से जानता नहीं है कि ज़रियाब मिर्ज़ा क्या चीज़ है, क्योंकि जो चीज़ मेरी है उसको कोई और देख और साथ हाथ लगाए, इससे पहले ही ज़रियाब मिर्ज़ा वो आंखें निकाल देता है और वो हाथ भी तोड़ देता है, और तुझ जैसों की हड्डियाँ मेरे घर के कुत्ते खाते हैं। और अभी ज़रियाब और मानने ही लगा था कि रुबाब ने उसे अपनी कसम दे दी, जिसकी वजह से वो रुक गया था, मगर ये कहना नहीं भूला था, आज सिर्फ इसके कहने पर छोड़ रहा हूँ। आइंदा ऐसी कोई भी घटिया हरकत करने की कोशिश की तो मुझे रुबाब की कसम है तुझे खुद अपने हाथों से मारूंगा। बोलकर उसने उसको एक झटके से छोड़ा और रुबाब का हाथ पकड़कर वहां से निकल गया था। दरमियान ने एक नज़र दोनों को जाते हुए देखा और बोला, तुझे क्या लगता है इतनी आसानी से तुझे छोड़ दूंगा मैं? दरमियान मलिक नाम है मेरा मेरा भी। ज़रियाब मिर्ज़ा, जा कुछ दिन के लिए जी ले। क्यों? इसके बाद रुबाब को सिर्फ मेरा ही होना है, चाहे फिर मुझे उसके लिए तुझे इस दुनिया से भेजना ही क्यों ना पड़े। दरमियान ने कहते हुए कैका लगाया था और रुबाब की पिक को जूम करते हुए अपने दिल से लगाया था। ज़रियाब बहुत फास्ट ड्राइव कर रहा था। रुबाब कब से उसे मना कर रही थी कि गाड़ी ऐसा चलाए, मगर वो था कि सुन ही नहीं रहा था। उसने गाड़ी एक सुनसान जगह जाकर रोकी। रुबाब कुछ पल के लिए खौफजदा हुई, मगर फिर खुद को कंपोज कर गई। क्यों लाए हैं यहाँ मुझे? अब क्या करना चाहते हैं? मेरा पीछा क्यों नहीं छोड़ देते हैं? रुबाब ने गाड़ी से बाहर निकलते हुए कहा। रुबाब के बोलने की देर थी कि ज़रियाब ने उसकी कमर में हाथ डाला था और उसकी चलती हुई ज़बान को ब्रेक लगाई थी। रुबाब ने दोनों हाथ ज़रियाब के सीने पर रखकर उसे दूर करने की कोशिश की थी, लेकिन ज़रियाब को रुबाब के करीब आकर होश ही कहाँ रहता था। कुछ लम्हों के बाद उसने उसके होंठों को आज़ादी बख्श की थी। रुबाब उससे अलग होते हुए लंबे लंबे सांस लेने लगी थी। बहुत ही घटिया इंसान है आप, रुबाब ने उसकी तरफ देखते हुए फड़काने वाले अंदाज में कहा था। हाँ हूँ, लेकिन सिर्फ तुम्हारे मामले में बेबी। ये बोलकर वो उसके और करीब हुआ था और रुबाब 2 कदम पीछे हटी थी। ज़रियाब दिलकशी से हंसा था, लेकिन 1 मिनट में इसका लहजा सख्त हुआ था। रुबाब बेबी, तुम्हें आखिरी बार कह रहा हूँ कि उससे दूर रहो, और तुम अच्छे से जानती हो कि ज़रियाब मिर्ज़ा को अपनी बात दोहराने की आदत नहीं है। बोलकर वो गाड़ी में बैठा था और गाड़ी का दरवाज़ा खुला छोड़ा था, मतलब वो अंदर आकर बैठे। रुबाब पैर पटकती हुई गाड़ी में जाकर बैठी थी और ज़रियाब ने गाड़ी स्टार्ट कर दी थी। घर पहुंचकर रुबाब लातादार सोचों में गर्क हो गई थी। दरमियान का उसको अपनी फीलिंग से आगाह करना और ज़रियाब का दरमियान से झगड़ा, ये सब आखिर चल क्या रहा था? क्या वाकई ही ज़रियाब चेंज हो गया था? क्या वाकई ही ज़रियाब का इश्क सच्चा था? सोचते हुए उसकी आंख लग गई थी। दरमियान ने रुबाब के सामने अच्छे बनने का नाटक किया था, जिसमें वो कामयाब हो गया था। उसने रुबाब से माफ़ी मांग ली थी, मगर ये तूफान आने से पहले वाली खामोशी थी। आलिया और उमर की शादी में 2 दिन बाकी थे। रुबाब ने उमर और आलिया दोनों की शॉपिंग की थी, जो दोनों को भी बहुत पसंद आई थी। आज उमर और आलिया की शादी थी। आलिया कोई अप्सरा लग रही थी। उसने रेड कलर का लहंगा पहन रखा था, जिस पे गोल्डन कलर का काम हुआ था। उमर ने ब्लैक एंड रेड कलर की शेरवानी पहनी थी। दोनों बेहद खूबसूरत लग रहे थे। रुबाब ने मेहरून कलर की मैक्सी पहन रखी थी, जिस पर गोल्डन काम हुआ था। रुबाब हमेशा की तरह शहजादी लग रही थी। ज़रियाब और अलमाज ने सेम कलर की ड्रेसिंग की थी और रुबाब और मनाहिल ने भी एक जैसे कपड़े पहने थे। ज़रियाब से नज़रें हटाना
हटाना मुश्किल हो रहा था। रुबाब पर से शादी बहुत धूमधाम से हुई थी। रुखसती के वक्त आलिया अपने भाई और डैड के गले लगकर बहुत रोई थी। सब कुछ गैर खफियत अंजाम पा गया था। रुबाब आलिया को कमरे में लाई थी। कमरा तो दुल्हन की तरह सजा हुई था। साथ ही दीवार पर उमर और आलिया की सारी फोटोज लगी हुई थी और बेड पर रेड कलर से गुलाब के फूलों से दिल बना हुआ था। भाभी ये सब? आलिया ने खुशी और हैरत के मिले जुले तासर के साथ रुबाब से पूछा। आलिया ये सब उमर ने बोला था करने को। वो तो ठीक है भाभी, मगर ये फोटोज? हाँ मेरी भाभी, ये भी उमर के कहने पर किया है, रुबाब ने हंसते हुए कहा था। तो आलिया मुस्कुरा दी थी। रुबाब ने आलिया को बेड पर बैठने में मदद की थी और साथ ही खुद उसके पास बैठी थी और बोली थी, आलिया तुम मेरी भाभी कम और बहन ज़्यादा हो। किसी भी किस्म की कोई भी तकलीफ हो मुझे बिला झिझक बताना और मैं हमेशा साथ हूँ तुम्हारे। रुबाब ने आलिया के हाथ पर अपना हाथ रखते हुए कहा, जबकि आलिया रुबाब के गले ही लग गई थी। थैंक यू सो मच भाभी, आप बहुत अच्छी हैं। रुबाब मुस्कुराई थी और साथ ही रुबाब को एक शरारत सूझी। आलिया माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत लग रही हो मेरा भाई, बेचारा तो गया काम से। रुबाब ने आलिया को देखते हुए आंख मारी थी, जबकि आलिया सुर्ख हो गई थी। रुबाब उसके सर पर प्यार करते हुए कमरे से बाहर आई थी। वो अपने रूम में से गई और अपने रूम को लॉक किया था। शीशे में आकर वो खड़ी हुई। एक ससरी सी निगाह खुद पर डालने के बाद वो पलटी ही थी कि अपने सामने ज़रियाब को देखकर चीख निकलने ही वाली थी कि ज़रियाब ने उसके होंठों पर अपना हाथ रख लिया और बोला, बेबी मैं हूँ, टेंशन ना लो। आप हैं तभी तो टेंशन है। आप मुझे ये बताएं कि आप अंदर कैसे आए। रुबाब ने एक हाथ कमर पर रख कर एक स्टाइल से खड़े होते हुए कहा, बेबी तुमने मुझे बेवकूफ़ समझ रखा है। ऑफकोर्स खिड़की से आया हूँ। रुबाब ने एक नज़र उसको देखा और फिर अपनी उंगली से इशारा करती हुई बोली, मुझे आपसे कोई बात नहीं करनी, सो प्लीज़ जाए। ज़राब ने एक नज़र रुबाब को देखा फिर अपनी तरफ खींचा। रुबाब इसके लिए बिल्कुल तैयार नहीं थी। वो सीधी ज़राब के सीने से टकराई थी। छोड़े मुझे ज़राब, क्या कर रहे हैं? छोड़ना ही होता तो पकड़ता क्यों बेबी? ज़रा आप पागल हो गए हैं क्या? ज़ुबान मुसलसल खुद को छुड़वाने की कोशिश कर रही थी। हाँ तुम्हारे लिए ही तो पागल हूँ, तुम ही तो इश्क हो मेरा, तुम ही जिद हो, तुम ही जुनून हो। रुबाब को ज़राब की आंखों में सच्चाई दिखाई दी थी। आज बहुत खूबसूरत लग रही थी तुम, ज़राब ने बहकते हुए लहजे में कहा और साथ ही अपने लब रुबाब की गर्दन पर रखे थे। ज़रियाब का लफ्ज़ महसूस होने पर रुबाब तड़प उठी थी। ज़रियाब ने जब रुबाब को इस तरह देखा तो उसे बेड पर जाकर बिठाया और बोला, रुबाब मैं जानता हूँ मेरा गुनाह बहुत बड़ा है, शायद मैं माफ़ी के काबिल नहीं हूँ, लेकिन प्लीज़ मैं अपने किए पर बहुत शर्मिंदा हूँ। मैं सच में इश्क करने लगा हूँ तुमसे, प्लीज़ माफ़ कर दो। मैं तुम्हारा इंतज़ार करूँगा अपनी आखिरी सांस तक। बोल के ज़रियाब वहाँ से चला गया था। रुबाब की आंख से एक आंसू टपका था। तो क्या वाकई ही रुबाब ने ज़रियाब को माफ़ कर दिया था? उमर कमरे में आया। आलिया का दिल ज़ोर से धड़का था। अहम वो इसके पास बैठते हुए बोला, बहुत खूबसूरत लग रही हो मेरी जान। उमर ने दीवानावार आलिया की जानिब देखते हुए कहा था। आलिया के दिल ने एक बिट मिस की थी। उमर ये फोटोज ये सब क्या है? वो ये सब मेरी तरफ से तुम्हारे लिए गिफ्ट है। अच्छा लगा? हाँ बहुत खूबसूरत है। अभी तुम्हारे लिए एक और गिफ्ट है। कौन सा गिफ्ट? यार तुम्हारी मुंह दिखाई और क्या। अच्छा तो दे। उमर ने एक मखमली डबिया से एक खूबसूरत डायमंड का ब्रेसलेट निकाला था और उसके बाजू में पहना दिया था। ब्यूटीफुल उमर, आलिया ने ब्रेसलेट की तरफ देखते हुए कहा था। उमर ने आलिया का हाथ थामकर उस पर बुसा दिया था और बोला, ऐसी ही हंसती रहा करो, बहुत प्यारी लगती हो। उमर की पुरतश निगाहों की ताब न लाते हुए वो नज़रें झुका गई थी। उमर आलिया के करीब हुआ था और आहिस्ता से उसका दुपट्टा उतारा था और उसके बालों को पिन से आज़ाद किया था और आगे बढ़कर उसके बालों की खुशबू को अपने अंदर उतारा था। आलिया के दिल की धड़कनें तरतीब होने लगी। उमर ने आलिया की पेशानी पर अपने लब रखे थे। आलिया ने अपनी आंखें बंद करते हुए इसके लफ्ज़ को महसूस किया था। उमर, आलिया ने उमर को पुकारा था। जी उमर की जान, आप हमेशा मुझे यूं ही प्यार करेंगे ना? हाँ हमेशा। मेरा प्यार कभी भी तुम्हारे लिए कम नहीं होगा, बल्कि ये हर नए दिन के साथ और बढ़ता जाएगा। उमर के मुंह से इजहार सुनकर उसको अपनी रगों में सुकून उतरता हुआ महसूस हुआ था। उसने उमर के सीने पर सर रखा था जब ही उमर ने उसको अपने सामने करते हुए प्यार से कहा, फिर इजाज़त है। आलिया ने नज़र झुकाकर एक दफ़ा फिर उमर के सीने पर सर रखा था। उमर समझ गया था, इसीलिए उसने रूम की लाइट ऑफ की और उमर पर आलिया पर झुकता चला गया था।
صبح عالیہ کی آنکھ عمر سے پہلے کھل گئی تھی، اس لیے وہ جلدی سے شاور لے کر نکلی اور عمر کو جگانے لگی تھی۔ عمر عمر اٹھے نہ، دیکھیں ٹائم کیا ہو گیا ہے۔ عالیہ ذرا سی آگے کی طرف جھکی تھی کہ عمر نے ہاتھ کھینچ کر خود پر گرا لیا۔ عمر اف کتنی ایکٹنگ کرتے ہیں، میں سمجھی آپ سو رہے تھے۔ عمر مسکرا دیا، چلیں اٹھیں، دیر ہو رہی ہے۔ ایک شرط ہے میری، عمر نے کہا۔ کیسی شرط؟ عالیہ نے پوچھا۔ روز صبح ایسی ہی رومانٹک طریقے سے جگاؤ گی تو اٹھوں گا، عمر نے شرارت سے بھرپور لہجے میں کہا تھا۔ عمر آپ ہٹے پیچھے، میں آپ سے بات نہیں کروں گی، عالیہ نے سرخ ہوتے ہوئے چہرے سے کہا۔ اوکے پھر میں بھی نہیں اٹھوں گا۔ اوکے ٹھیک ہے، ایسے ہی اٹھاؤں گی، عالیہ نے ہتھیار ڈالتے ہوئے کہا تھا۔ عمر نے مسکرا کر اس کے گال پر کس کی تھی اور واش روم چلا گیا تھا۔ مناہل جہاں کہیں بھی آتی جاتی، دو نظریں اس کا پیچھا کرتی، اور آج مناہل ڈرائیور کے ساتھ اکیلی کچھ کام سے باہر آئی تھی۔ آج یلماز ساتھ نہیں تھا کیونکہ اس کے کچھ ضروری کام پڑے تھے، ایک کیس کے سلسلے میں، جس کی وجہ سے اس کو تھانے کے لیے نکلنا پڑا تھا، اور احد نے اسی چیز کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ایک بار پھر سے مناہل کو کڈنیپ کر لیا تھا۔ احد کے کسی بندے نے بڑی مہارت سے مناہل کے منہ پر رومال رکھا تھا، اور ایک سیکنڈ کے اندر مناہل اس کی باہوں میں جھول گئی تھی۔ مناہل کی آنکھ کھلی تو اس نے خود کو ایک کمرے میں بند پایا تھا جو نہایت کشیدہ اور خوبصورت تھا۔ وہ حیران تھی کہ اس کو یہاں کون لایا، ساتھ میں وہ یہ بھی سوچ رہی تھی کہ یلماز کو اس کی کڈنیپر ہونے کا پتہ ہوگا بھی یا نہیں۔ اس پر مناہل کو شدت سے یلماز کی یاد آئی تھی، ساتھ وہ اللہ سے دعا کرنے لگی تھی کہ کسی طرح یلماز یہاں پہنچ جائے۔ ابھی وہ یہ سب سوچ ہی رہی تھی کہ کمرے کا دروازہ کھلا تھا اور کوئی اندر داخل ہوا تھا۔ مناہل نے جب غور سے دیکھا تو وہ ایک 35 سالہ مرد تھا۔ تم کون ہو اور کیوں لائے ہو یہاں مجھے؟ مناہل نے سوال کیا۔ تمہارا عاشق ہوں میری جان، یاد کرو کون ہوں میں، احد کھوکر۔ مناہل نے حیرت سے دیکھا تھا۔ ہاں میں ہی احد کھوکر ہوں، تمہارا احد۔ بکواس بند کرو اپنی، اس نے مناہل کے منہ کو پکڑ کر کہا۔ میرا یلماز آ گیا نا تو وہ تمہارے ٹکڑے ٹکڑے کر دے گا۔ او ریئلی ڈارلنگ، پہلے اسے یہاں آنے تو دو، وہ آئے گا، ضرور آئے گا۔ ٹھیک ہے، وہ اگر مجھے ہرانے میں کامیاب ہوگا تو میں تم دونوں کو جانے دوں گا، اور اگر وہ ہار گیا تو ابھی اور اسی وقت تمہارا اور میرا نکاح ہوگا۔ اس کو بیڈ پر پھینکتے ہوئے وہ باہر نکل گیا تھا۔ مناہل کی آنکھوں سے آنسو نکلنے لگے تھے، وہ شدت سے دعا کر رہی تھی، وہ دعا مانگ رہی تھی کہ اچانک اس کی نظر اپنی چین پر پڑی تو اسے ایک امید کی کرن نظر آئی تھی۔ مطلب اب یلماز آسانی سے مناہل کو ڈھونڈ سکتا تھا۔ یلماز گھر آیا تو سب سے مناہل کو کمرے میں دیکھا، وہ وہاں نہیں تھی۔ کچن میں دیکھا، وہاں بھی نہیں تھی، حتیٰ کہ پورا گھر چھان لیا، نہیں ملی۔ مگر وہ باہر گیا اور ڈرائیور سے پوچھا، اور ڈرائیور نے سب سچ سچ بتا دیا۔ لہو برساتی نظروں سے اس نے ڈرائیور کی جانب دیکھا اور خود پریشان ہو کر سوچنے لگا کہ وہ کہاں ہے۔ نہیں میرے اللہ، اس بار اس کو مجھ سے دور مت کرنا، میں مر جاؤں گا، میں نہیں رہ سکتا اس کے بنا، یا خدا پلیز۔ ایک آنسو گرا تھا یلماز کی آنکھ۔ ابھی وہ سوچ ہی رہا تھا کہ اسے مناہل کی وہی چین یاد آئی۔ وہ بھاگتے ہوئے کمرے میں پہنچا تھا اور اس نے مناہل کو ٹریس کر لیا تھا، ساتھ ہی گاڑی کی چابیاں اٹھائی تھی اور ایک کال ملائی تھی۔ ہاں علی، اس پتے پر پہنچو اور ساتھ میں 2-3 آدمی اور بھی رکھ لینا، اور پولیس کی گاڑی میں مت آنا، میں نہیں چاہتا کہ ہمارا دشمن چوکنا ہو جائے۔ اوکے گڈ، آئی ایم ویٹنگ، بول کر کال کٹ کر کے اس نے گاڑی کی سپیڈ کو فل کیا تھا، کیونکہ اسے کسی بھی طرح سے مناہل تک جلد سے جلد پہنچنا تھا۔ وہ مناہل تک پہنچنے میں کامیاب ہو گیا تھا، لیکن اب وہ اندر کیسے جاتا، کیونکہ سامنے ہی احد کے آدمی کھڑے تھے۔ وہ یہ ہی سوچ رہا تھا کہ اچانک اس سے پیچھے کی جانب ایک دروازہ نظر آیا تھا۔ اس نے علی کو اور اپنے باقی بندوں کو اشارہ کیا کہ وہ یہیں رک کر اس کا انتظار کریں، اس کا، اور جب وہ سگنل دے تو اندر آ جائیں۔ یلماز اندر جا چکا تھا۔ باہر مین انٹرنس پہ 2 آدمی تھے۔ یلماز کے باقی ساتھیوں نے ان سب کو گولیوں سے بھون ڈالا تھا، اب اندر جانے کا راستہ صاف تھا۔ احد نے جب گولیوں کی آواز سنی تو اس نے اپنی گن اٹھا لی اور مناہل کے کمرے کی جانب گیا۔ دروازہ کھول کر وہ اندر داخل ہوا تھا۔ آ گیا تمہارا عاشق، احد نے مناہل کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ مناہل کے اندر خوشی کی لہر دوڑ گئی تھی۔ میں نے کہا تھا نا کہ وہ ضرور آئے گا، اور وہ آ گیا۔ احد کے ماتھے پر بل پڑے اور اس نے آگے بڑھ کر مناہل کو اس کے بالوں سے جگڑا اور بولا، وہ یہاں آیا تو اپنی مرضی سے ہے، مگر جائے گا میری مرضی سے، اور میری مرضی تو تم جانتی ہی ہو میری جان۔ احد نے ایک کمینگی مسکراہٹ مناہل کی جانب اچھالی اور پھر بولا، اب بتاؤ کون بچائے گا تمہارے اس سو کولڈ شوہر کو مجھ سے؟ مناہل مسکرائی تھی، جبکہ احد حیران ہوا تھا۔ اپنا سوچ کمینے، تجھے
कौन बचाएगा उससे। मनाहिल ने पीछे की जानिब इशारा करते हुए कहा था। आहद ने पीछे मुड़कर देखा तो अली और यलमाज दोनों खड़े थे। यलमाज ने अपनी दोनों बाजू हमेशा की तरह फैलाई थी मनाहिल के लिए और वो भागकर उसकी बाहों में हमेशा की तरह समाई थी। तुम ठीक हो ना जानम? यलमाज ने फिक्रमंदी से पूछा। हाँ ठीक हूँ, आपके होते हुए क्या हो सकता है मुझे, आप तो ठीक है ना? यलमाज को मनाहिल का केयरिंग अंदाज बहुत पसंद आया था। हाँ मैं भी ठीक हूँ। और आहद जो गुस्सा जब्त किए ये सब कुछ देख रहा था बोला, बहुत होगी तुम्हारी ये आशिकी, अब बस तुम कलमा पढ़ लो यलमाज खान। आहद ने ट्रैगर पे हाथ रखा ही था कि अली ने उसके हाथ पर गोली मारी थी। वो दर्द से कड़हा कर रह गया था। अली ने और यलमाज के बाकी आदमियों ने आगे बढ़कर आहद को घेरे में ले लिया था। यलमाज ने मनाहिल को खुद से अलग किया और हथकड़ी लेकर आगे बढ़ा और आहद की आंखों में अपनी आंखें गाड़ते हुए बोला, यू आर अंडर अरेस्ट मिस्टर आहद खोकर। अली इसको हथकड़ी पहनाने लगा था कि आहद ने अली से हथकड़ी ले ली और बोला, इसको हथकड़ी मैं खुद पहनाऊंगा। वैसे भी मेरी दिली ख्वाहिश थी कि अपने दुश्मन को खुद अपने हाथों से ये शर बख्शूं। यलमाज ने एक तंजिया मुस्कुराहट आहद की जानिब उछाल कर हथकड़ी इसको पहनाई थी और बोला, ले जाओ उसे और इतनी जियत दो कि उसे कि ये मौत मांगे और वो भी ना मिले उसे। असल में आहद खोकर एक गुंडा था, बहुत से लीगल इश्यूज और कामों में मुलविस था, जिसके जैसे कि स्मगलर वगैरह। तो आज मुल्क को एक बहुत बड़े गुंडे से भी निजात मिली थी और ये सिर्फ यलमाज की वजह से मुमकिन हुआ था। यलमाज को इस कामयाबी पे ना सिर्फ दाद मिली थी बल्कि उसकी प्रमोशन के साथ साथ उसका रैंकिंग एसपी से डीएसपी हो गया था। मनाहिल भी बहुत खुश थी। यलमाज ने जैसा कहा था वैसा कर दिखाया था। मनाहिल के मुजरमों को इनके किए की सज़ा मिल चुकी थी और आज हकीकत में मनाहिल को इंसाफ मिला था। रात को अलमास टेरेस पे खड़ा था कि पीछे मनाहिल का खड़ी हुई और उसने यलमाज को बैक से हक किया था। थैंक्स यलमाज, आपने मेरे लिए इतना कुछ किया, मैं कैसे आपका शुक्रिया अदा करूं। जानो मैंने इश्क किया है तुमसे, और जिनसे इश्क किया जाए इनके लिए जान भी दे दी जाए तो वो भी कम है। अल्लाह ना करे आपको मेरी उम्र भी लग जाए। मनाहिल ने नीम आंखों से कहा। यलमाज ने मनाहिल के आंसू अपने होठों से चुने थे। यलमाज, मुझे आपको कुछ कहना है। हाँ ना जानम, कहो ना। मनाहिल कुछ पल के लिए रुकी और फिर बोली, उस दिन जब आपने मुझे प्रपोज किया था उस टाइम मैंने कोई जवाब नहीं दिया था, लेकिन आज मैं कहना चाहती हूँ आपसे यलमाज, आपके बिना मेरी ज़िंदगी अधूरी है। मेरी ज़िंदगी बिल्कुल बेरंग हो चुकी है, लेकिन आपने मेरी ज़िंदगी में आकर उसको रंगों, खुशबुओं और प्यार से भर दिया है। आप नहीं तो मैं नहीं, जहाँ आप वहाँ मैं। आई love you Yilmaz, I love you so much, you are the best of my life, I can't leave this out, you be mine forever। मनाहिल के मुंह से इज़हार मोहब्बत सुनकर यलमाज की रगों में सुकून उतर गया था। I love you too जानम and I will always be yours जानम। जी तुमने शुक्रिया कहने की बात की थी ना? हाँ क्यों, एक आइडिया है मेरे पास थैंक्स बोलने का। वो कौन सा? मुझे 2 प्यारे से बेटा और बेटी दे दो। यलमाज की बात सुनकर मनाहिल लाल टमाटर हुई और बोली, बहुत बेशर्म है आप। बोलकर अंदर की जाने भागी। पीछे यलमाज का कहका बुलंद हुआ था और वो बोला, अरे जानम रुको तो सही। बोलकर वो भी इसके पीछे भागा था। दरमियान ने रुबाब और ज़रियाब दोनों को डिनर पे इनवाइट किया था। रुबाब ने मजबूर होकर कॉल कर ली थी ज़रियाब को। तुम्हें पता है ना मुझे वो जान जहर लगता है। ज़रियाब ने कहा था। हाँ लेकिन अब वाकई ही अगर मुझसे करते हैं तो मेरे साथ चलेंगे। वो अपनी गलती पर शर्मिंदा है, बस माफ़ी मांगना चाहता है और कुछ नहीं। ओके, सिर्फ तुम्हारे कहने पर तैयार हूँ मैं, रात को तैयार रहना, पिक कर लूँगा मैं। ओके हाँ। और हाँ सुनो जी, आज वाइट कलर पहनना, मुझे तुम्हें इस कलर में देखने का बहुत दिल चाह रहा है। रुबाब का दिल जोर से धड़का था। ओके बोलकर जल्दी से उसने कॉल डिस्कनेक्ट की थी और अपनी अथल पथल होती सांसों पे काबू पाने की कोशिश करने लगी थी। रुबाब ने आज वाइट कलर का शॉर्ट फ्रॉक पहना था, साथ में उसने लंबे बालों को खुला छोड़ा था, कानों में वाइट कलर के इयररिंग्स पहने थे, आंखों में सिर्फ काजल और होंठों पर लाल लिपस्टिक फेर ली थी, साथ में वाइट कलर की हील्स पहन ली थी। खुद पे एक नज़र डालकर वो नीचे आ गई। रुबाब, बेटा कहाँ जा रही हो? रुबाब को ही मम्मा ने पूछा। मम्मा, मैं ज़रा आपके साथ डिनर पर जा रही हूँ, थोड़ी देर में वापस आ जाऊँगी। ओके बेटा, ख्याल रखना अपना। ओके मम्मा, अल्लाह हाफिज़।
सानिया बेगम दिल ही दिल में खुश हुई थी कि रुबाब का दिल पिघल रहा था। ज़रियाब को लेकर उन्होंने ज़रियाब और रुबाब की खुशियों के लिए ढेरों दुआएं मांगी थीं, लेकिन फ़िलहाल किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। रुबाब जब नीचे आई तो ज़रियाब गाड़ी से टेक लगाकर उसका ही वेट कर रहा था। उसको देखकर उसकी बेपनाह हुस्न में खो गया था। क्या थी ये, किस कदर इसके हवासों पर सवार हो चुकी थी। वो उससे इश्क करते करते खुद को इग्नोर गंवा बैठा था। वो ज़रियाब मिर्ज़ा जो कभी किसी की एक ना सुनता, अपनी मर्जी करता था, वो आज एक मामूली सी लड़की की बात मान गया था। नहीं, वो लड़की मामूली नहीं थी, वो लड़की इसका इश्क थी और ज़रियाब मिर्ज़ा की पसंद मामूली थोड़ी हो सकती थी क्या। वो होश की दुनिया में वापस आया जब रुबाब ने उसे पुकारा, चलें, चलो कहकर उसने इसके लिए गाड़ी का दरवाज़ा खोला और ख़ुद ड्राइविंग सीट संभाल ली थी। रुबाब ज़रियाब की नज़रों से कंफ्यूज हो रही थी, क्योंकि वो बार बार सामने से नज़र उठाकर उसकी जानिब देखता। आखिरकार रुबाब तंग आकर बोली, ओह ज़रियाब, मरने का इरादा है क्या? जो पहले ही किसी पर मर चुका हो वो और क्या मरेगा? आपकी इन फजूल बातों के लिए टाइम नहीं है मेरे पास। रुबाब बोली थी, हाय जालिम लड़की, और हाय रे ये इश्क जालिम, मुझे जीने नहीं देता। ज़रियाब ने ठंडी आह भर के कहा, ये इश्क नहीं आसान, बस इतना समझ लीजिए, आग का दरिया है और डूब के जाना है। रुबाब के दिल ने एक बीट मिस की थी, मगर जल्द ही खुद को कंपोज करके बोली, अपनी नज़रें मुझसे हटाकर ड्राइविंग पर मर्ज कर रखें। रुबाब ने कहा, ठीक है, लेकिन मुझे एक काम है, पहले उसको कर लूँ, इसके बाद। ज़रियाब ने कहा, कौन सा काम? रुबाब ने पूछा। ये काम, ज़रियाब ने बोल कर गाड़ी एक तरफ रोकी और रुबाब की कमर में हाथ डालकर उस पर झुका। रुबाब की आंखें हैरत से खुली थी। दोनों हाथ ज़रियाब के सीने पर रखकर उसने उसको खुद से दूर करने की कोशिश की, मगर वो ज़रियाब ही क्या जिसको किसी बात का असर हो जाए। चंद लम्हों के बाद उसने उससे अपनी गिरफ्त से आज़ादी बख्शी थी। रुबाब लंबे लंबे सांस लेने लगी और फिर खुद को गाड़ी के मिरर में देखा। इसकी चीख निकलते निकलते रह गई। उसकी सारी लिपस्टिक फैल चुकी थी। तन्हाई घटिया इंसान है आप, ऐसे कौन करता है? जब इतना तड़पाओगी तो यही हाल होगा ना। ज़रियाब ने नज़र अब सामने ही रखी थी। रुबाब जो टिश्यू से अपनी लिपस्टिक साफ करने में मसरूफ़ थी, पल भर को रुकी थी। सारी लिपस्टिक ख़राब कर दी मेरी। रुबाब ने सदमे से कहा, तो क्या हुआ, तुमने लगाई भी तो मेरे लिए ही थी ना। ज़रियाब ने कहा, और आपको किसने कहा कि मैंने आपके लिए लगाई थी? तो क्या मेरे लिए नहीं लगाई थी? ज़रियाब ने आबरूएं उचकाकर पूछा। नहीं, रुबाब ने बोला ही था कि ज़रियाब ने उसकी बाजू पकड़ ली और सुर्ख आंखों से घूरा। फिर किसके लिए लगाई थी? ज़रियाब की आंखों में अपने लिए इस कदर शिद्दत देखकर रुबाब दंग रह गई। बोलो, किसके लिए लगाई थी? ज़रियाब ने उसकी बाजू पे गिरफ्त मजबूत की थी। आपके लिए ही लगाई थी। रुबाब ने मौके की नज़ाकत को समझते हुए जवाब दिया। ज़रियाब मुस्कुराया और उसका हाथ चूम लिया, जबकि रुबाब सिर्फ ज़रियाब के बारे में सोचती रह गई। कैसा धूप छाँव जैसा शख्स था ये। वो लोग दरमियान के घर पहुंच चुके थे। ज़रियाब ने रुबाब का हाथ पकड़ कर रखा था। जब दरमियान ने ये देखा तो वो बहुत जला, मगर जल्दी ही खुद को कंपोज हो कर गया। अस्सलाम वालेकुम बोथ ऑफ यू। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हो दोनों? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुश। तुम अपनी सुनाओ? ज़रियाब बोला, हाँ मैं भी ठीक हूँ। अब आप अंदर चलो ना, बाहर ही खड़े रहोगे क्या? अंदर चलकर वो तीनों ड्राइंग रूम में बैठे थे। एक्चुअली ज़रियाब और रुबाब, मैं अपने किए पे शर्मिंदा हूँ। मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। इस दिन पता नहीं क्या हो गया था मुझे। दरमियान ने नाटक करते हुए कहा, इट्स ओके, तुम्हें अपनी गलती का एहसास हो गया है, हमारे लिए ये ही बहुत है। ज़रियाब ने मुस्कुरा कर कहा। दरमियान भी मुस्कुरा दिया। इतनी देर में खाना भी लग चुका था। वो लोग खाने के टेबल पर जा के बैठे थे। एक्सक्यूज़ मी, वाशरूम किधर है? ज़रियाब ने पूछा। दरमियान ने रास्ता बता दिया तो वो उठकर वाशरूम चला गया। जैसे ही वो वाशरूम गया था, दरमियान ने अपनी गन निकाल कर रुबाब पर तान ली। ये क्या कर रहे हो रुबाब? अगर तुम मेरी ना हुई तो मैं तुम्हें किसी और का भी नहीं होने दूंगा। या तो मुझे हाँ कर दो या फिर मरने के लिए तैयार हो जाओ। दरमियान ने कहा, नहीं, मैं तुम्हारी कभी भी नहीं होंगी, समझे तुम? ओके, तो फिर मरने के लिए तैयार हो जाओ। दरमियान ने बोलकर ट्रिगर पर हाथ रख कर एक फायर किया था। साथ ही रुबाब की चीख बुलंद हुई थी। रुबाब तो बिल्कुल सलामत थी, तो गोली किसे लगी थी? गोली ज़रियाब को लगी थी, क्योंकि रुबाब के सामने ज़रियाब आ गया था। रुबाब ने बेयकीनी से नीचे गिरते हुए ज़रियाब की जानिब देखा और नीचे झुककर उसके सर
اپنی گود میں رکھا اور آنسو سے تر ہوتے چہرے کے ساتھ زریاب کی جانب دیکھا تھا۔ زریاب پلیز اپنی آنکھیں مت بند کرنا، میری طرف دیکھو، میں ہوں تمہاری روحی پلیز۔ رباب نے روتے ہوئے زریاب کی جانب دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ زریاب نے رباب کی جانب دیکھا تھا اور مسکرایا تھا اور بولا تھا، رباب پلیز مجھے معاف کر دینا، میں تمہارا مجرم ہوں، میں تمہاری زندگی کو جہنم بنا دیا تھا، مگر میرا خدا گواہ ہے کہ مجھے پتہ ہی نہیں چلا کب مگر سچا عشق ہو گیا ہے تم سے اور ہمیشہ رہے گا۔ اپنا بہت خیال رکھنا اور ہو سکے تو معاف کر دینا مجھے۔ زریاب خاموش ہو گیا تھا، رباب کی سانسیں پل بھر کو تھمی تھی۔ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ رباب نے زریاب کی نبض چیک کی تھی جو نہیں چل رہی تھی۔ دمیان حیرت سے ان دونوں کو دیکھ رہا تھا کہ رباب کی آنکھیں سرخ ہوئی تھی، اس نے نیچے پڑی ہوئی گن اٹھائی تھی اور دمیان پہ تان لی تھی۔ یلماز بھی وہاں آ گیا تھا۔ اصل میں یلماز زریاب کو کال کر رہا تھا اور وہ اٹھا نہیں رہا تھا، اور زریاب نے یلماز کو دمیان کی حقیقت کے بارے میں بتایا تھا اور یہ بھی بتایا تھا کہ وہ معافی مانگنا چاہتا ہے، لیکن یلماز نے پھر بھی زریاب کو محتاط رہنے کا کہا تھا، اور جب زریاب سے کوئی رابطہ نہیں ہوا تو وہ پریشان ہو گیا، اس لیے وہ دمیان کے گھر پہنچ گیا تھا اور سامنے کا مناظر دیکھ وہ دنگ رہ گیا تھا۔ بھابھی نہیں، پلیز آپ قانون کو اپنے ہاتھ میں نہیں لے سکتی، پلیز دیکھیں، میں جانتا ہوں اس نے جو کیا وہ غلط تھا، لیکن میں وعدہ کرتا ہوں میں اس کو سزا دوں گا، کڑی سے کڑی، پلیز گن نیچے رکھ دیجئے۔ لیکن رباب کو کچھ کہاں سنائی دے رہا تھا، اسے تو بس اپنے زریاب کے مجرم کی جان لینی تھی، اور ساتھ ہی اس نے فائر کیا تھا۔ 2 گولیاں دمیان کے سینے میں پھونس ہو گئی تھی۔ دمیان کو مارنے کے بعد وہ زریاب کے پاس آئی تھی اور بولی، تمہیں زندہ ہونا پڑے گا زریاب مرزا، ہر دفعہ تمہاری نہیں چلے گی، مجھے تمہیں واپس لانے کے لیے جو کچھ بھی کرنا پڑا تھا میں کروں گی، اب تک تم نے صرف اپنی شدتیں دکھائی ہیں، اب میں دکھاؤں گی، اب میری دیکھو۔ یلماز نیم آنکھوں سے مسکرایا تھا اور دونوں کی خوشیوں اور زریاب کی صحتیاب ہونے کی دعا مانگی تھی۔ رباب اور یلماز زریاب کو لے ہسپتال پہنچے تھے، آلریڈی وہ اتنا لیٹ ہو چکے تھے، اس لیے وقت ضائع کیے بغیر رباب نے زریاب کو آپریشن تھیٹر میں شفٹ کیا۔ یلماز کو اس نے منع کیا تھا کہ گھر میں فی الحال کسی کو انفارم مت کرے جب تک آپریشن نہیں ہو جاتا۔ یلماز نے رباب کو بہت تسلی دی تھی۔ دھڑکتے دل کے ساتھ رباب اندر داخل ہوئی تھی، ساتھ ہی آپریشن تھیٹر کی لائٹس آن ہوئی تھی۔ رباب نے کانپتے ہاتھوں کے ساتھ زریاب کی شرٹ اتاری تھی۔ رباب کے اپنے کپڑے بھی سفید تھے، وہ خون سے بھرے تھے کیونکہ زریاب کے سر گود میں جو رکھا تھا۔ شرٹ اتارنے کے بعد اس نے جس جگہ گولی لگی تھی دل کے پاس، وہاں سے نکلتے خون کو صاف کیا تھا اور بلیڈنگ روکی تھی، اور کچھ منٹس کے بعد گولی نکالی تھی۔ آنسو بار بار اس کے چہرے کو بھگو رہے تھے۔ گولی نکلنے کے بعد بھی جب زریاب کی جانب سے کوئی رسپانس نہیں آیا تو رباب پھٹ پھٹ کر رو دی تھی، یا اللہ پلیز میری مدد فرما، میرے زریاب کو ایک نئی زندگی عطا فرما دے، میں نہیں رہ سکتی اس کے بنا، پلیز۔ رباب نے شدت سے دعا کی تھی اور ساتھ ہی زریاب کو بجلی کے جھٹکے دیے تھے، اور واقعی ہی رباب کی شدت سے کی گئی دعا میں اتنا اثر تھا کہ زریاب کو موت کے منہ سے واپس کھینچ لائی تھی۔ زریاب کو فی الحال ہوش تو نہیں آیا تھا، مگر اس کی سانسیں چلنا شروع ہو گئی تھی۔ رباب اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے باہر آئی تھی کہ یلماز جو کب سے باہر کھڑا زریاب کے لیے دعائیں مانگ رہا تھا رباب کے پاس آیا اور بولا، بھابھی کیا ہوا، زریاب ٹھیک تو ہے نا؟ ہاں الحمدللہ زریاب ٹھیک ہے، میں نے کہا تھا نا کہ ابھی تک زریاب نے میرے لیے اپنی شدت دکھائی ہے، اب وہ میری شدتیں دیکھے گا۔ رباب نے نیم آنکھوں سے مسکرا کر کہا تھا، ہاں بھابھی، اگر زریاب کو آج ایک نئی زندگی ملی ہے تو صرف آپ کی وجہ سے، آپ نے ثابت کر دیا ہے کہ آپ دونوں کا عشق سچا ہے، اور جتنا آپ سے وہ عشق کرتا ہے اتنا ہی آپ کرتی ہیں، اللہ آپ دونوں کو ہمیشہ کے ساتھ میں خوش رکھے، آمین۔ رباب نے مسکرا کر کہا، میں مل سکتا ہوں زریاب سے؟ ابھی نہیں، ابھی بے ہوش ہے، اور ایک دفعہ روم میں شفٹ کر دیں تو مل لینا آپ۔ رباب بولی تھی، اوکے بھابھی۔ یلماز نے کہا۔ کچھ ٹائم کے بعد زریاب کو ہوش آیا تو اس نے یلماز کو اپنے پاس پایا۔ کیسا ہے زریاب؟ ٹھیک ہوں۔ رباب کدھر ہے؟ کیسی ہے؟ ٹھیک تو ہے نا؟ ایک سانس میں سوال کیے تھے اس نے۔ ہاں میرے بھائی بھابھی بالکل ٹھیک ہے، اور تجھے پتہ ہے اس نے خود تیرا آپریشن کیا تھا۔ یلماز نے زریاب کو آنکھ ماری۔ زریاب مسکرایا اور بولا، مجھے پتہ ہے، میں اگر زندہ ہوں تو صرف اسی کی وجہ سے ہی۔ یلماز حیران ہوا تھا اور بولا، تجھے کیسے پتہ؟ یلماز، میری ہر ایک سانس اس کے نام لکھی ہے، میں اس سے
मुतल्लिक हर एक बात जानता हूँ, तो ये कैसे नहीं पता होगी। यलमाज मुस्कुराया और उस इन दोनों के इश्क पर इश्क आने लगा था। यलमाज, हाँ दरमियान का क्या हुआ? यलमाज ने इसकी नज़र उसकी जानिब देखा और बोला, भाभी ने उड़ा दिया। ज़रियाब ने हैरत से उसकी जानिब देखा। ज़रियाब को ठीक होने में 2 से 4 हफ्ते लगे। इतने में मनाइल और यलमाज और आलिया और उमर हनीमून से हो आए थे। आज ज़रियाब को डिस्चार्ज होना था। ज़रियाब ने रुबाब को साथ चलने का कहा था, मगर उसने एक हफ्ते का टाइम मांगा था। ज़रियाब बहुत मुश्किल से खुद पर कंट्रोल किए हुए था, लेकिन उसने रुबाब की बात मान ली थी, क्योंकि एक वो ही तो थी जिसकी हर बात को मान लेता था। एक वही इसको संभालना जानती थी। रुबाब ने यलमाज और ज़रियाब दोनों से बात की थी, क्योंकि उसने दरमियान का कत्ल किया था, इसलिए उसने खुद को सरेंडर किया था यलमाज के सामने। ज़रियाब रुबाब के इस फैसले पर खामोश था। यलमाज ने दोनों को तसल्ली दी थी कि वो रुबाब को कुछ नहीं होने देगा। उसने एक बेस्ट लायर हायर किया था, जिसकी वजह से रुबाब के हक में फैसला हुआ था। रुबाब ने एक हफ्ते का टाइम मांगा था, तो आज संडे का था, मतलब कल रुबाब को ज़रियाब के पास जाना था, अपने घर। रुबाब अपने मम्मा पापा के रूम में आई थी। अरे रुबाब बेटा आओ, रुबाब के पापा बोले। रुबाब दोनों के पास बैठी थी। एक्चुअली मम्मा पापा, आप दोनों से मुझे बात करनी थी। हाँ बेटा बोलो, वो दोनों एक साथ बोले थे। असल में मैंने ज़रियाब को माफ़ कर दिया है। दोनों ने एक दूसरे की तरफ देखा और मुस्कुराया। मुझे पता था मेरी बेटी कोई गलत फैसला कर ही नहीं सकती। हम दोनों इस फैसले से बहुत खुश हैं। तुम्हें एक और मौका देना चाहिए। ज़रियाब को इससे गलतियाँ हुई, लेकिन वो बहुत बदल गया है। वो बहुत प्यार करता है तुमसे बेटा, और किसी को यूँ तड़पाना अच्छी बात नहीं। हम दोनों तुम्हारे साथ हैं हमेशा। रुबाब नीम आँखों के साथ मुस्कुरा दी थी और तीनों ने एक दूसरे को गले लगा लिया। रुबाब नीम आँखों के साथ मुस्कुरा दी और तीनों ने एक दूसरे को गले लगा लिया था। रुबाब अपने रूम में वापस आई कि उस पे कॉल आने लगी। अस्सलाम वालेकुम, रुबाब ने धड़कते दिल से कहा। वालेकुम अस्सलाम। पहले ठीक नहीं था, अब बिल्कुल ठीक हूँ। रुबाब मुस्कुरा दी थी। तो क्या ख्याल है आपका? कल अपने ससुराल आने का या मेरे बूढ़े होने का इंतज़ार है? रुबाब हल्का सा हंस दी थी, जबकि ज़रियाब इसकी हंसी की गूंज सुनकर सरशार हो गया था। कल तुम घर नहीं आना। क्यों? क्योंकि तुम्हारे लिए एक सरप्राइज़ है। मेरे लिए? हाँ तुम्हारे लिए बेबी। और कल जो डिलीवरी मैन आएगा, वो जो कुछ भी देगा उसे पहन कर लेना। मैं कल खुद तुम्हें पिक करने आऊँगा, और प्लीज़ मना मत करना। ज़रियाब का अंदाज़ इतना प्यारा था कि उसने कल का डन कर दिया और धड़कते हुए दिल के साथ फ़ोन को बंद कर दिया था। कल वो एक दफ़ा फिर से अपनी ज़िंदगी की नई शुरुआत करने वाली थी। पिछली दफ़ा वो बहुत उदास थी, क्योंकि ज़रियाब के लिए मखसूस वो एक चिड़िया थी जिसे वो पिंजरे में कैद करना चाहता था। इससे अपना बदला लेना चाहता था किसी भी कीमत पर, मगर इस दफ़ा वो इसका इश्क थी, और इस बार वो बहुत खुश थी। उसने नमाज पढ़कर अपने और ज़रियाब के रिश्ते के लिए दुआ मांगी थी, जो कि कबूलियत का दर्जा पा चुकी थी। सुबह का दिन इन दोनों के लिए बहुत ख़ास था। जब उमर, आलिया और यलमाज मनाहिल को पता चला, तो वो लोग भी रुबाब से बहुत खुश हुए थे, और उन्होंने भी ढेर सारी दुआएं दी थी रुबाब को। शाम का टाइम था जब एक डिलीवरी मैन आया। गेट रुबाब नहीं खोला था। वो सामान लेकर साइन करके गेट बंद करके वो अपने रूम में आई थी। उसने खोला तो वो एक बड़ा सा गिफ्ट बॉक्स था। उसने उसको ओपन किया तो ब्लैक कलर की रेशमी साड़ी, जो नहायत ही खूबसूरत थी, मौजूद थी। साथ में डायमंड का हल्का सा सेट, जिस पे सफ़ेद और सुर्ख रंगों की छोटे छोटे मोती लगे हुए थे, और साथ ही रेड पेंसिल हील्स मौजूद थी। रुबाब इन सब चीज़ों को देखकर मुस्कुराई थी। रुबाब को ज़रियाब का मैसेज आया था कि वो आधे घंटे में उसे लेने आ रहा है, इसलिए रुबाब चेंज करने चली गई थी, और वो मिरर के सामने बैठी थी। बालों को उसने कर्ल करके छोड़ दिया था। साड़ी हाफ बाजू वाली थी, इसीलिए उसके गोरे बाजू नज़र आ रहे थे। मेकअप में इसने हमेशा की तरह एक काजल, आईलाइनर, मस्कारा और होठों पे रेड ब्लड कर लिपस्टिक लगाई थी, और साथ में दोनों कलाइयों में रेड कलर की चूड़ियाँ पहनी थी, और ज्वेलरी में इसने ज़रियाब का दिया हुआ वही सेट पहना था। मतलब वो आज हकीकत में ज़रियाब के होश उड़ाने वाली थी। अपनी हील्स की स्ट्रिप्स बंद करने के बाद वो नीचे उतर आई थी। सब ने उसे देखकर
माशाल्लाह कहा था। ज़रियाब भी वहीं मौजूद था। कोई इतना ज़्यादा खूबसूरत कैसे हो सकता है? ज़रियाब ने दिल में सोचा था। ज़रियाब की नज़रें ही नहीं हट रही थी। आज रुबाब को लगा कि एक दफ़ा फिर से वो दुल्हन बनी है और आज इसकी रुखसती है। जाते वक्त वो सबसे गले मिली थी और ज़रियाब के साथ अपनी ज़िंदगी के नए सफ़र पर निकल पड़ी थी। ज़रियाब कहाँ लेकर जा रहे हैं? रुबाब की आंखें बंद थी क्योंकि ज़रियाब ने कहा था, अब खोलो आंखें बेबी। उसने आंखें खोली तो सामने का मनाज़र देखकर दंग रह गई थी, क्योंकि वो लोग समुंदर के किनारे खड़े थे और साथ ही एक छोटा सा खूबसूरत घर बना हुआ था जिसकी रंग बिरंगी लाइट्स और रेड और वाइट गुलाबों से सजा गया था। ज़रियाब, आपने ये सब मेरे लिए किया है? ऑफ कोर्स बेबी, तुम्हारे लिए ही है। तुम हिल्स पर थक गई होगी ना? थक तो गई हूँ, तो उतार दो ना। ज़रियाब ने फिक्रमंदी से कहा। रुबाब को ज़रियाब का केयरिंग अंदाज बहुत अच्छा लगा था। अब वो नीचे झुकती ही कि ज़रियाब नीचे झुककर उसकी सैंडल्स की स्ट्रिप्स उतारने लगा। ज़रियाब, ये क्या कर रहे हैं? ऊपर उठें, ऐसे अच्छा नहीं लग रहा मुझे। आपकी जगह मेरे दिल में है, मेरे कदमों में नहीं। रुबाब ने आखिरी दिल की बात कह ही दी थी। ज़रियाब ने नज़र उठाकर रुबाब की जानिब देखा और मुस्कुरा दिया था और बोला, मेरी जान, ये सब मैं अपनी खुशी से कर रहा हूँ, मुझे रोको मत, करने दो। उसकी हील्स उतारने के बाद वो सीधा हुआ था कि अचानक ज़रियाब को शरारत सूझी थी। बेबी, तुम क्या कह रही थी कि मेरी जगह तुम्हारे दिल में है? रुबाब के दिल ने एक बीट मिस की थी, मगर आज वो सोच कर आई थी कि उसे बता देगी कि वो भी इश्क करने लगी है उससे। लिहाजा उसने बोलना शुरू किया। रुबाब के ने ज़रियाब की आंखों में देखा, जहाँ उसके लिए मोहब्बत ही मोहब्बत दिखाई दी, और वो बोली, मैंने ये कहा था कि मोहब्बत करने लगी हूँ आपसे। रुबाब ने उसकी पुरतश नज़रों की ताब न लाते हुए नज़रें झुका कर कहा, क्या कहा? फिर से कहो। ज़रियाब को शरारत सूझी थी। आई सेड आई लव यू। व्हाट? से इट अगेन। रुबाब आगे बढ़ी और ज़रियाब का गिरबान पकड़कर खींचा। मतलब इस दफ़ा उसने ज़रियाब का ही तरीका कॉपी किया था और बोली, मैंने कहा मैं तुमसे इश्क करने लगी हूँ, ज़ालिम इंसान। ज़रियाब ने रुबाब को कमर से पकड़ लिया, अपनी तरफ खींचा और जो थोड़ा सा फासला था उसे भी ख़त्म करते हुए वो बोला, मुझे गिरबान से पकड़ने का हक़ सिर्फ तुम्हें ही हासिल है बेबी, वरना तो तुम ज़रियाब मिर्ज़ा को अच्छे से जानती हो, किसी की हिम्मत नहीं कि आँख उठाकर देख सके। रुबाब मुस्कुराई थी और बोली, जानती हूँ, मुझसे बेहतर कौन जान सकता है ज़रियाब मिर्ज़ा को। रुबाब ने शरारत से भरपूर लहजे में कहा था, जिस पर ज़रियाब का कहका बुलंद हुआ था। वैसे एक बात कहूँ? ज़रियाब बोला था। जी कहें, बहुत ज़्यादा हसीन लग रही हो। ज़रियाब ने बहकते हुए लहजे में कहकर उसके कान की लू को चूम लिया था और उसकी कमर में हाथ डालकर अपना चेहरा उसके चेहरे के करीब लेकर गया था। रुबाब ज़रियाब की चालाकी को समझ गई थी, इसलिए फ़ौरन इसकी गिरफ्त से निकली थी। छिछोरे हैं वैसे बहुत ज़्यादा आप। ज़रियाब दिलकशी से हंसा था और बोला, तुम तो जानती हो मैं घटिया भी हूँ, आवारा भी हूँ, छिछोरा भी हूँ, मगर सिर्फ तुम्हारे मामले में तुम्हारे लिए। रुबाब खुलकर हंसी थी, जबकि ज़रियाब फिर बोला था, बेबी क्या करूँ, तुम क़यामत लग रही हो, कसम से दिल तो चाह रहा है अभी और कुछ और बोला ही कि रुबाब ने अपना हाथ उसके मुंह पर रखकर उसका मुंह बंद कर दिया। बस ज़्यादा हो गया। ज़रियाब ने रुबाब की तरफ देखा, फिर बोला, डांस। ज़रियाब ने अपना हाथ रुबाब की जानिब बढ़ाया। कुछ लम्हों रुबाब ने ज़रियाब के खूबसूरत हाथ की जानिब देखा, फिर अपना हाथ उसके हाथ में दे दिया। ज़रियाब ने सॉन्ग प्ले ऑन किया। यूं ही नहीं तुझ पे दिल ये फ़िदा है, सब से तू अलहदा, सबसे जुदा है, नामुमकिन तुझसा कोई चेहरा ना मिल पाया, दिल मेरा चाहे तुझसे मैं कह दूँ, वापस न जाना, बाहों में तेरी सारी शब गुजार दूँ, आंखों से देख सुबह का आना। ये गाने का एक एक बोल ज़रियाब के दिल की जज्बात की अक्कासी कर रहा था। ज़रियाब ने रुबाब को खुद के इस कदर करीब किया था कि रुबाब को लगा जैसे आज दो जिस्म एक जान करना का इरादा रखता हो। मिलोगे जो कभी बताएंगे क्या हो तुम, मिलो अब अकेले रहा जाए ना, बहुत ही ज़रूरी हो, ख़त्म सारी दूरी हो, कोई फासले अब सहा ना जाए, मुश्किल है दिल को बिन तेरे समझाना, दिल मेरा चाहे जब भी तू आए तुझसे मैं कह दूँ वापस न जाना, बाहों में तेरी सारी शब गुजार दूँ, आंखों से देखूँ सुबह का आना। रुबाब और ज़रियाब दोनों के दिल ज़ोर से धड़कने पर मजबूर हो गए थे, जबकि ज़रियाब तो रुबाब के नशे में इसके कुर्बत में मदहोश था।
عجب دل کی حالت ہو جو تیری زیارت ہو، نظر کو نظارہ کوئی بھائے نہ، یہ وہ بے قراری ہے جو دریا سے جاری ہے، تیرا عشق مجھ کو بھا جائے نہ، ساحل کی طرح تو مجھ کو بچانا، دل میرا چاہے جب بھی تو آئے، تجھ سے میں کہہ دوں واپس نہ جانا، باہوں میں تیری ساری شب جاگوں، آنکھوں سے دیکھو صبح کا آنا۔ سانگ آف ہوا تھا تو زریاب نے رباب کی جانب دیکھا جو سرخ ہو گئی تھی، حیا کی چادر میں بھی وہ کس قدر معصوم لگ رہی تھی۔ زریاب کا دل بے قابو ہوا اور اس نے اس کے ایک شدت بھری گستاخی کی تھی۔ رباب کی نظریں شرم کی وجہ سے جھک گئی تھی۔ زریاب نے اسے اپنی باہوں میں اٹھایا اور اندر چل دیا تھا۔ آج کی پوری رات رباب نے زریاب کی شدتوں کو محسوس کرتے گزاری تھی۔ صبح رباب کی آنکھ کھلی تھی تو اس نے اپنے پاس سوئے زریاب کو دیکھا جو سوتے وقت بالکل بچوں جیسی معصومیت لیے ہوئے تھا۔ رباب نے اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرا اور جھک کر اس کی پیشانی چوم لی۔ زریاب نے آنکھ کھول کر رباب کو دیکھا۔ رباب نے ایک شرمگین مسکراہٹ اس کی جانب اچھالی تھی اور زریاب تو گویا اس پر فدا ہی ہو گیا تھا اور اسے سینے سے لگا کر آنکھیں موند گیا تھا۔ 5 سال بعد۔ اشرف بیٹا اٹھو، جلدی سے فریش ہو جاؤ، تمہارے کزنز آنے والے ہیں اور آج تمہاری لاڈلی ماہنور بھی آئے گی۔ رباب اپنے 5 سالہ بیٹے اشرف کو جگاتے ہوئے بولی۔ ماہنور کا نام سنتی اشرف ایک جھٹکے سے بیڈ سے نیچے اترا تھا۔ کیوں؟ ماہنور سے اشرف بہت پیار کرتا تھا۔ اس کے گلابی گال جن کو وہ ہمیشہ پکڑ کر کھینچتا تھا بہت اچھے لگتے تھے۔ عمر اور عالیہ کا ایک بیٹا اور ایک بیٹی تھی۔ بیٹے کا نام عمر تھا اور بیٹی کا نام الشبہ تھا، جبکہ منہل اور یلماز کے بھی 2 بچے تھے، ایک کا نام ماہنور تھا اور ایک کا نام یاسر تھا۔ ان سب میں بے تحاشا محبت اور پیار تھا۔ آج ان سب لوگوں کی دعوت تھی زریاب لوگوں کے گھر، تو وہ لوگ ان کے گھر آ رہے تھے۔ زریاب دروازے پہ کھڑا رباب اور اشرف کی ساری باتیں سن چکا تھا۔ اشرف تو واش روم چلا گیا تھا۔ رباب نے جب زریاب کو مسکراتے دیکھا تو اس کے پاس آئی اور کہنے لگی، توبہ ہے، دونوں ایک جیسے ہیں، باپ بیٹا، باپ بھی عاشق اور بیٹا بھی۔ زریاب کا فلک شفاف قہقہہ بلند ہوا تھا۔ ہاں بھائی، ہم تو صرف آپ کے ہی عاشق ہیں، زریاب نے شرارت سے بھرپور لہجے میں کہا تھا۔ ان 5 سالوں میں زریاب کا رینک بھی بڑھ گیا تھا اس کی بہترین کارکردگی کی وجہ سے۔ زریاب ایک نظر بھر کر رباب کو دیکھا تھا۔ اسکائی بلو کلر کے فراک میں وہ بہت پیاری لگ رہی تھی۔ آج بھی وہ اتنی ہی خوبصورت تھی جتنی 5 سال پہلے ہوا کرتی تھی۔ ابھی وہ دونوں آپس میں باتیں کر ہی رہے تھے کہ اشرف زریاب کے پاس آ کر کھڑا ہو گیا اور بولا، ڈیڈ جی، ڈیڈ کی جان، ڈیڈ کا شیر۔ زریاب نے محبت بھرے لہجے میں کہا تھا، مجھے نا ایک بہن چاہیے، دیکھیں نا، یاسر کے پاس ماہنور ہے اور عمیر کے پاس علیشہ ہے، میرے پاس کوئی بھی نہیں ہے، اس لیے مجھے ایک بہن چاہیے۔ زریاب اشرف کی بات سن کر ہنس دیا، جبکہ رباب لال ٹماٹر ہو گئی تھی۔ اچانک زریاب کی شرارت سوجھی۔ بیٹا، تم اپنی موم سے اس بارے میں بات کرو، میں تو کہتا ہوں کہ اشرف کے لیے ایک چھوٹی بہن لے آئیں، مگر تمہاری موم مانتی ہی نہیں ہے، زریاب نے رباب کو آنکھ مارتے ہوئے کہا تھا، جبکہ رباب زریاب کو مخصوص گھور کر رہ گئی۔ موم، دیٹس ناٹ فیئر، آئی وانٹ آ سسٹر، اشرف نے رباب کو کہا تھا، جبکہ رباب کی بولتی بند ہو چکی تھی۔ اشرف بیٹا، تمہاری موم کو میں اپنے طریقے سے سمجھا لوں گا، تم ذرا جا کے دادو کو دیکھو وہ کیا کر رہی ہیں۔ اشرف فوراً بھاگتا ہوا روم سے نکل گیا تھا۔ تو کیا خیال ہے بیبی، اشرف کی باتوں پہ غور کیا جائے ذرا؟ زریاب نے رباب کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اپنی طرف کھینچتے ہوئے کہا، رباب نہیں، کیا کر رہے ہیں، کوئی آ جائے گا تو آ جانے دو، کوئی دیکھ لے گا تو دیکھ لینے دو، کوئی سن لے گا تو سن لینے دو، یو نو واٹ بیبی، آئی ڈونٹ کیئر۔ رباب ہلکا سا مسکرائی تھی۔ رباب نے اپنے دونوں ہاتھ زریاب کے سینے پر رکھتے ہوئے کہا تھا، زریاب، آپ ہمیشہ مجھ سے ایسے ہی عشق کریں گے نا؟ زریاب نے رہا سہا فاصلہ بھی ختم کرتے ہوئے کہا تھا، ہاں میری جان، ہمیشہ ایسی ہی، بلکہ اس سے بھی کہیں زیادہ، اتنا زیادہ کہ تمہیں خود سے محبت ہونے لگے گی۔ رباب مسکرائی تھی اور دل ہی دل میں اللہ کا شکر ادا کیا تھا کہ اتنا پیار کرنے والا ہمسفر عطا کیا تھا۔ رباب نے سر زریاب کے کندھے پر اٹکا دیا تھا۔ بیبی، کیا خیال ہے پھر اشرف کے لیے ایک بہن کا ارینج کریں؟ رباب نے ایک نظر زریاب کو دیکھا، پھر اس کی پرتش نظروں کی تاب نہ لاتے ہوئے نظریں جھکا گئی اور پنچ زریاب کے سینے پر مار کر بولی، بہت ہی بے شرم ہیں آپ۔ زریاب دلکشی سے ہنسا اور ساتھ ہی بولا، ہائے ظالم لڑکی، تمہارا یہ شرمانا اور تمہاری یہ ظالم
عشق کے ظالم جان لے گا کسی دن میری، نہ اللہ نہ کرے ذرا میری عمر بھی لگ جائے آپ کو۔ رباب نے روان سی ہوتے ہوئے کہا، بیبی فکر مت کرو، اول تو اتنی جلدی ملنے والا نہیں میں، نہ تمہاری جان اتنی آسانی سے چھوڑوں گا، اور اگر کبھی مر بھی گیا تو تمہیں ساتھ لے کر ہی مروں گا، جہاں تم وہاں میں، کہہ کر اس نے رباب کے ماتھے پر اپنے تشنہ لب رکھے تھے۔ ضریاب کی باتوں کو سن کر رباب مسکرا دی تھی اور ضریاب کے سینے پہ سر رکھ دیا تھا، جبکہ ضریاب کی رگوں میں بھی سکون کی ایک لہر دوڑ گئی تھی۔ انسان غلطی کا پتلا ہے، ضریاب سے بھی یہی غلطی ہوئی کہ اس نے رباب کو سمجھنے میں غلطی کی تھی، اور جب تک اس کو احساس ہوا تب تک دیر ہو چکی تھی، لیکن مایوسی کفر ہے، اور یہی بات ضریاب نے کی تھی۔ اس نے مایوس ہونے کی بجائے ہمت سے کام لیا تھا، اپنی غلطی پہ وہ دل سے شرمندہ تھا، اس کا عشق سچا تھا، اس لیے ہی رباب نے اسے معاف کر دیا تھا۔ ضریاب نے جو دعا مانگی تھی ان میں سے اس قدر شدت کی تھی کہ اللہ نے اس کی دعا کو قبول کر لیا تھا، اور جب ضریاب کی سانسیں رکی تھیں تب رباب کی دعاؤں میں اتنا اثر تھا، اس کا عشق بھی سچا تھا کہ ضریاب کو منہ سے واپس لانے میں کامیاب ہوئی تھی۔ یہ سچ تھا کہ ان کی کہانی کی شروعات نفرت سے ہوئی تھی، مگر اختتام عشق پر ہوا تھا۔ یہ واقعی ہی سچ ہے کہ جب آپ کسی کو سچے دل سے چاہتے ہو تو پوری کائنات رب خود کن فرما دیتا ہے، کیونکہ وہ دلوں کے حال جانتا ہے۔ ضریاب اور رباب کا عشق بھی سچا تھا، اسی لیے اللہ نے ان کے عشق پر بھی کن فرما دیا تھا۔ ختم شدہ۔